अगर सच बोलना कुफ्र है तो तारीख में सबसे बड़ा काफिर एक दरवेश था। और अगर मोहब्बत जुर्म है तो वो दरवेश इस जुर्म में उम्र भर मुब्तला रहा। ये कहानी एक ऐसे शख्स की है जिसे उसके अपने जमाने ने ठुकरा दिया, जिसे मस्जिदों से दूर कर दिया गया, जिसके जनाजे तक से इनकार किया गया, लेकिन आज वही शख्स दिलों का बादशाह है। सवाल ये नहीं कि वो कौन था, सवाल ये है कि हम कौन हैं। क्योंकि जिसे तुम काफिर कह रहे हो सकता है वही तुम्हें तुम्हारी हकीकत दिखाने आया हो। इंसान ने जमीन पर कदम रखा तो सबसे पहले उसने अपने इर्द गिर्द की दुनिया को समझने की कोशिश की। फिर उसने आसमान को देखा, सितारों को गिना, समुंदरों को नापा। लेकिन एक सवाल ऐसा था जो हर इल्म, हर तहकीक और हर दलील के बाद भी बाकी रहा। मैं कौन हूं? ये सवाल आम सवाल नहीं है। ये सवाल इंसान को सुकून भी देता है और बर्बाद भी कर देता है। क्योंकि जब तक तुम खुद को नहीं पहचानते तुम हर चीज को गलत पहचानते हो। और यही सवाल एक सैयदजादे के दिल में आग बनकर जलने लगा, एक ऐसी आग जो उसे बचपन से बैठने नहीं देती थी। ये वो दौर था जब दीन एक रस्म बन चुका था। लोग नमाज पढ़ते थे लेकिन दिलों में नफरत रखते थे, जिक्र करते थे लेकिन किरदार में अंधेरा था, इल्म था लेकिन हिकमत नहीं थी, अल्फाज थे लेकिन सच नहीं था। और सबसे बड़ी बात, जो शख्स सच बोलता उसे खामोश करा दिया जाता, उसे गुमराह कहा जाता, उसे काफिर कहा जाता। अगर तुम गौर करो तो शायद तुम्हें लगे कि हम आज भी इसी दौर में जी रहे हैं। पंजाब की सरजमीन पर एक बच्चे ने आंख खोली, नाम रखा गया अब्दुल्ला। ये एक ऐसे खानदान में पैदा हुआ जो नस्ब में सैयद था, इल्म में बुलंद था और उसकी जड़ें जाकर मिलती थीं बुखारा जैसे अजीम इल्मी मरकज से। जाहिर में सब कुछ मुकम्मल था, लेकिन कुछ रूहें ऐसी होती हैं जो मुकम्मल होकर भी बेचैन रहती हैं। ये बच्चा भी आम नहीं था। उसकी आंखों में सवाल थे, उसके दिल में एक खामोश बेचैनी थी, ऐसी बेचैनी जो किसी दुनियावी चीज से खत्म नहीं होती। एक दिन वो बच्चा खेतों में मवेशी चरा रहा था। गर्मी का मौसम था, जमीन खुश्क थी, हवा में खामोशी थी। इसी दौरान एक जहरीला सांप उसके करीब आया, लेकिन उसने हमला नहीं किया। वो उसके सर पर साया बनकर खड़ा हो गया, जैसे कोई मुहाफिज हो, जैसे कोई पहचानता हो। ये मंजर सिर्फ एक वाकया नहीं था, ये एक इशारा था। क्योंकि कुदरत कभी किसी इंसान के सामने यूं सर नहीं झुकाती। और फिर वही जमीन जो सूखी पड़ी थी कुछ ही दिनों में हरी भरी हो गई। ये करामत थी या इत्तफाक, ये फैसला तुम खुद करो। लेकिन एक बात तय है, ये बच्चा आम नहीं था। वक्त गुजरा और वो बच्चा जवानी की दहलीज पर पहुंचा। उसने इल्म हासिल किया, फिका पढ़ी, हदीस पढ़ी, मंतक सीखी। उसके उस्ताद थे हाफिज गुलाम मुर्तजा कसूरी जैसे बड़े आलिम। हर कोई कहता था ये लड़का बहुत आगे जाएगा, लेकिन एक मसला था, जितना इल्म बढ़ता गया उतनी ही उसके दिल की बेचैनी बढ़ती गई। क्योंकि उसे अल्फाज तो मिल रहे थे लेकिन हकीकत नहीं मिल रही थी। और जब इल्म तुम्हें हकीकत तक ना ले जाए तो वो बोझ बन जाता है। फिर वो वक्त आया जब उसने सब कुछ छोड़ दिया। वो एक तलाश में निकल पड़ा। ये तलाश किसी किताब की नहीं थी, ये तलाश किसी उस्ताद की नहीं थी, ये तलाश थी अपने रब की। वो शहर शहर गया, लोगों से मिला, किताबें पढ़ी, लेकिन हर जगह उसे एक ही चीज मिली, अल्फाज। और वो अल्फाज उसके दिल को मुतमईन नहीं कर रहे थे, क्योंकि जिसे वो ढूंढ रहा था वो लफ्जों में नहीं था। फिर एक दिन लाहौर में एक बाग में उसकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई जो ना किसी मदरसे का बड़ा आलिम था, ना किसी दरबार का मशहूर पीर। वो एक बागबान था, नाम था शाह इनायत कादरी। लेकिन उसकी आंखों में वो सुकून था जो बड़े बड़े आलिमों में नहीं था। कहते हैं बुल्ले शाह ने बगैर हाथ लगाए आम दरख्त से तोड़ लिए। मुर्शद ने मुस्कुरा कर कहा, बुल्लिया रब दा की पाना, इधरों पटना ते इधरों लाना। यानी तुम बाहर क्यों तलाश कर रहे हो, जो कुछ है वो सब तुम्हारे अंदर है। ये जुमला एक जुमला नहीं था, ये एक दरवाजा था।
اور بلے شاہ اس دروازے سے گزر گئے، لیکن اس راستے کی قیمت تھی۔ ایک سید زادے کا ایک آرائی کو مرشد ماننا، یہ اس زمانے کے نظام کے خلاف تھا۔ لوگوں نے مخالفت کی، گھر والوں نے روکا، لیکن بلے شاہ نے فیصلہ کر لیا تھا وہ سچ کے ساتھ جائیں گے، چاہے دنیا ان کے خلاف کیوں نہ ہو جائے۔ اور یہی وہ فیصلہ تھا جب وہ ایک عام انسان سے ایک باغی درویش بن گئے۔ بلے شاہ رحمت اللہ علیہ نے اپنی انا کو توڑنے کے لیے ایسے کام کیے جو عام انسان کے لیے ناممکن ہے۔ انہوں نے گدھے پالے، گلیوں میں پھرے، لوگوں نے مذاق اڑایا، انہیں پاگل کہا، لیکن وہ مسکراتے رہے، کیونکہ وہ جان چکے تھے کہ اصل بیماری باہر نہیں اندر ہے، اور جب تک انسان اپنی انا کو نہیں مارتا وہ سچ کو پا نہیں سکتا۔ ایک دن ایک مظلوم عورت ان کے پاس آئی جسے ایک ظالم حاکم نے قید کر رکھا تھا۔ بلے شاہ رحمت اللہ علیہ نے اس عورت کو بچانے کے لیے ایک ایسا راستہ اختیار کیا جو کسی عالم کے لیے ناقابل تصور تھا۔ وہ ہیجڑوں کے ساتھ ناچنے لگے، لوگ ہنستے رہے، لیکن وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے ایک جان بچا لی، کیونکہ ان کے نزدیک دین کا مطلب صرف عبادت نہیں تھا بلکہ انسانیت تھا۔ پھر وہ وقت آیا جب ان کے مرشد ان سے ناراض ہو گئے۔ یہ ناراضی کیوں ہوئی یہ کوئی نہیں جانتا، لیکن اس کا اثر بہت گہرا تھا۔ بلے شاہ ٹوٹ گئے، وہ در بدر بھٹکنے لگے۔ ان کے دل میں ایک درد تھا جو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یہی درد ان کی اصل تربیت تھا۔ اس دور میں انہوں نے موسیقی سیکھی، رقص سیکھا، کیونکہ جب دل ٹوٹتا ہے تو الفاظ ختم ہو جاتے ہیں اور انسان اپنی کیفیت کو صرف محسوس کر سکتا ہے۔ یہی وہ مرحلہ تھا جہاں بلے شاہ بنے۔ پھر ایک دن انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے مرشد کو منائیں گے۔ وہ ایک رقاصہ کا بھیس بدل کر ایک محفل میں پہنچے اور ناچنے لگے، ایسے ناچے جیسے کوئی اپنے آپ کو مٹا رہا ہو۔ مرشد نے پہچان لیا، پوچھا کون ہو؟ انہوں نے جواب دیا، میں بلا نہیں، میں بھلا ہوں، یعنی میں وہ نہیں رہا جو پہلے تھا، میں کھو گیا ہوں، اور یہی کھو جانا اصل پانا ہے۔ واپسی کے بعد انہوں نے اپنی زندگی لوگوں کی خدمت میں لگا دی۔ انہوں نے بھوکوں کو کھلایا، محتاجوں کو سہارا دیا، لیکن سب سے اہم بات، انہوں نے لوگوں کو خودداری سکھائی، کیونکہ اصل مدد وہ ہے جو انسان کو خود کھڑا ہونا سکھائے۔ بلے شاہ رحمت اللہ علیہ کی شاعری صرف الفاظ نہیں ہے، یہ ایک پیغام ہے۔ بلے شاہ فرماندے نے اگ تے عشق دونوں ایک برابر، اچھا اگ تے عشق دونوں ایک برابر، پر عشق دا سار ودھیرا، اگ تے ساڑے ککھ تے کن، عشق ساڑے تن میرا، تے اگ دا دارو میہ تے پانی، پر عشق دا دارو کیڑا، اساں بلیا جتے لا لیا عشق دے ڈیرا، تو کچھ نہیں بچدا۔ وہ کہتے ہیں، بلیا میں کی جانا میں کون؟ یہ جملہ ایک سوال نہیں، ایک جواب ہے، کیونکہ جب تم خود کو نہیں جانتے تب ہی تم حقیقت کے قریب ہوتے ہو، اور جب تم خود کو کچھ سمجھنے لگتے ہو تب تم حقیقت سے دور ہو جاتے ہو۔ آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں سب کچھ معلوم ہے، لیکن ہم کچھ بھی نہیں جانتے۔ ہم عبادت کرتے ہیں لیکن دل صاف نہیں کرتے، ہم علم حاصل کرتے ہیں لیکن سچ قبول نہیں کرتے، اور پھر ہم حیران ہوتے ہیں کہ ہمیں سکون کیوں نہیں ملتا۔ 1757 میں بلے شاہ رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن ان کی کہانی ختم نہیں ہوئی۔ ان کے جنازے سے انکار کیا گیا، انہیں شہر سے باہر دفن کیا گیا، کیونکہ سچ ہمیشہ اپنے وقت میں ٹھکرایا جاتا ہے۔ آج ان کا مزار محبت کا مرکز ہے، لوگ آتے ہیں، دل لے کر آتے ہیں، اور وہ جنہوں نے انہیں کافر کہا تھا وہ تاریخ کے اندھیرے میں گم ہو گئے۔ تو اب فیصلہ تم کرو، کافر کون تھا، وہ یا ہم؟ بلے شاہ رحمت اللہ علیہ مرے نہیں، ہم مر گئے ہیں، کیونکہ ہم نے خود کو پہچانا ہی نہیں۔ جب تک میں زندہ ہے تم مردہ ہو، اور جب میں مر جائے تو تم زندہ ہو۔ خود کو تلاش کرو، ورنہ تم پوری زندگی دوسروں کی کہانیاں سنتے رہ جاؤ گے۔